अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूँ शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, JUI के हवाले से, इख्तलाफात के हवाले से बात करूँगा कि मौलाना मोहम्मद ख़ान शिरानी, हाफिज़ हुसैन अहमद, मौलाना गुल नसीब ख़ान, मौलाना शुजाउल मुल्क, जो 4 रहनुमा निकाले गए हैं JUI से, इन्होंने आज इस्लामाबाद में अपने साथियों को, अपने हम ख्याल दोस्तों को बुला लिया है, इजलास बुलाया है। आइंदा की हिकमत अमली तय करने जा रही हैं, नई पार्टी बनाएंगे, क्या करेंगे और आइंदा की हिकमत अमली क्या होगी। रिज़र्वेशन मौजूद हैं, इस पर बात करूंगा कि कौन कौन आए हैं, क्या हो रहा है। 12 कौ में इजलास बुलाया गया है, लेकिन इसमें डिटेल में जाने से पहले उन दोस्तों से दरख्वास्त करूंगा जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया या चैनल पहली दफ़ा देख रहे हैं, वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली अपडेट्स भी आपके साथ शेयर होती रहें। और अगर प्रोग्राम अच्छा लगे तो इसको शेयर भी करें, लाइक भी करें और कमेंट्स भी करें। तो व्यूअर्स, JUI के हवाले से पहले तो ख़बर ये गर्दिश करती रही, छपी भी है अखबारात में, मेरे दोस्तों ने मेरे साथ शेयर भी की कि JUI ने कोई लिस्ट, एक फ़हरिस्त बनाई है कोई 100-125 लोगों की, जिनको के ख़िलाफ़ JUI कार्रवाई करेगी और उनको भी शायद निकाला जाएगा पार्टी से। तो मैंने JUI के लोगों से मालूम किया, JUI के अहम ज़िम्मेदारान से रब्ता किया, तो वो तो तरदीद उन्होंने कर दी। उन्होंने कहा कि कोई ऐसी लिस्ट फ़हरिस्त नहीं बनाई गई। मेरी जो कमेटी है 7 रुकनी JUI की, उस कमेटी के साथ भी मेरा रब्ता हुआ तो कमेटी ने भी ऐसी कोई बात नहीं की, क्योंकि JUI तब तक उस किसी भी ऐसे शख्स के ख़िलाफ़ कार्रवाई कैसे कर सकती है जो पार्टी पॉलिसी की ख़िलाफ़ वर्जी नहीं करता या मौक़िफ़ उनका सामने नहीं आता। सिर्फ़ इस बुनियाद पर तो नहीं किया जा सकता कि मैं मौलाना मोहम्मद ख़ान शिरानी या हाफिज़ हुसैन अहमद के साथ फ़लाँ तारीख़ को मिला था तो मेरे ख़िलाफ़ भी JUI कार्रवाई करे, तो ऐसा तो नहीं होगा ना। तो JUI ने तो ये तय कर लिया है कि हम फ़िलहाल किसी के ख़िलाफ़ मज़ीद कार्रवाई नहीं करेंगे तब तक जब तक ये क्लियर नहीं होता कि मज़ीद कौन कौन लोग ख़िलाफ़ वर्जी में मुलव्विस हो सकते हैं या मुलव्विस हैं। तो JUI इंतज़ार कर रही है, मेरे ज़राए ये बता रहे हैं, JUI इंतज़ार कर रही है आज जो इजलास बुलाया है। मौलाना मोहम्मद ख़ान शिरानी, पहले तो बताऊं कि वो इस्लामाबाद पहुंच चुके हैं और इसी तरह मौलाना मोहम्मद ख़ान शिरानी ने आज इंटरव्यू भी दिए हैं कुछ दोस्तों के साथ। मेरी भी कोशिश थी, मेरा भी रब्ता हो जाता तो मैं भी इंटरव्यू कर लेता उनका। इसी तरह मौलाना गुल नसीब ख़ान, उन्होंने बुनेर में प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी 2-3 दिन पहले कि हमने इस्लामाबाद में इजलास बुलाया है और उन्होंने 4 का नाम लिया था। मुझे एक दोस्त हैं JUI के, उन्होंने ये मुझे बताया कि हाफिज़ हुसैन अहमद साहब और मौलाना शिरानी साहब के दरमियान भी मामलात कुछ अच्छे नहीं हैं, उनके दरमियान भी इख्तलाफात हैं और उनका आपस में वो डिस्कनेक्टेड हैं। और उस दोस्त का दावा तो ये था कि शायद हाफिज़ हुसैन अहमद ना आए इजलास में। आज का जो इजलास होने जा रहा है बागी ग्रुप का या निकाले गए लोगों का, उसमें शायद हाफिज़ हुसैन अहमद ना आए। लेकिन मैंने कोशिश की थी पूरी हाफिज़ हुसैन अहमद से रब्ता करने की, मालूम करने की कि हाफिज़ साहब से मालूम करूं कि वो इनके साथ हैं नहीं हैं या आज आ रहे हैं इजलास में नहीं आ रहे। मुझे कुछ साफ़ी दोस्तों ने बताया कि हाफिज़ साहब भी पहुंच गए हैं, लेकिन हाफिज़ साहब का नंबर मुसलसल बिज़ी मिल रहा था तो मेरा रब्ता नहीं हो पाया हाफिज़ साहब से। लेकिन JUI भी इस इंतज़ार में है, आज के इंतज़ार में है कि मौलाना मोहम्मद ख़ान शिरानी और जो मौलाना गुल नसीब ख़ान, जो निकाले गए लोगों ने इजलास बुलाया है, इसमें इनके पास कौन कौन आ रहे हैं। जो लोग इनके इजलास में आएंगे उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाएगी, उनको पार्टी से निकाला जाएगा। ये कमेटी ने जो फ़ैसला दिया है, 7 रुकनी कमेटी ने, मौलाना अब्दुल कयूम हालेजवी की सरबराही में जो कमेटी कायम हुई थी जिसने ये फ़ैसला दिया, उस कमेटी ने उसमें लिखा है कि जो जो लोग इन निकाले गए लोगों के साथ उठेंगे, बैठेंगे, प्रेस कॉन्फ्रेंस में बैठेंगे, किसी प्रोग्राम में शरीक होंगे, जो इनके हम ख्याल होंगे, इनकी पार्टी, इनकी पॉलिसी के साथ इत्तेफाक करेंगे, एग्री करेंगे, उनके ख़िलाफ़ JUI कार्रवाई करेगी। तो JUI इस इंतज़ार में है कि आज जो लोग आएंगे इनके साथ
ان کو تو یقیناً پارٹی سے نکالا جائے گا، ان کو کوئی رعایت نہیں برتی جائے گی۔ ایک نام مولانا راحت حسین کا لیا جا رہا تھا، جو کہ PK کے سابق ڈپٹی سیکرٹری جنرل رہے ہیں، ان کے لیے بھی میڈیا میں چل رہا تھا کہ وہ بھی ان کے ساتھ ہیں، ہم خیال ہیں، وہ بھی اجلاس میں آئیں گے۔ لیکن مولانا راحت حسین کا ویڈیو بیان آ گیا ہے جو میرے پاس بھی آیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ بھائی اس باغی گروپ کے ساتھ میرا کوئی تعلق نہیں ہے، میں ان کے موقف سے ایگری نہیں کرتا، ان کی پالیسی سے اختلاف رکھتا ہوں، میں JUI کے ساتھ ہوں، میرے اسلاف کی جماعت ہے، میرے بڑوں کی جماعت ہے، ہم نے ساری زندگی ہم اسی جماعت کے ساتھ رہے ہیں، تو میں JUI کے ساتھ رہ رہا ہوں، JUI کے ساتھ رہوں گا اور JUI کے ساتھ ہوں اور رہوں گا۔ اور مولانا فضل الرحمان ہمارے قائد ہیں، لیڈر ہیں، وہ انہوں نے بڑی زبردست ایک ویڈیو اپنی جاری کر دی ہے، اس میں انہوں نے وضاحت کر دی ہے، انہوں نے تو لا تعلقی کا اظہار کر دیا ہے۔ لیکن آج فیصلہ ہونا ہے نئے باغی گروپ کا بھی، نکالے گئے لوگوں کا بھی، کہ انہوں نے کیا آئندہ کا لائحہ عمل بنانا ہے۔ جس طرح میں نے پہلے بھی بتایا تھا کہ حافظ حمداللہ کو بھی مولانا شیرانی نے بہت اصرار کیا تھا، میرے ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ نئی پارٹی بنائیں JUI میں، ہم JUI سے الگ ہو جائیں، الگ پارٹی بنائیں، لیکن حافظ حمداللہ نے ہاتھ جوڑے تھے، حافظ حمداللہ نے انکار کر دیا تھا، اور پھر حافظ حمداللہ اور مولانا محمد خان شیرانی کے درمیان بھی رابطہ ڈسکنیکٹ ہو گیا تھا۔ تو مولانا شیرانی سے آج پھر جب انٹرویو ایک دوست نے کیا تو وہ میں نے سنا، تھوڑا ٹکڑا سنا تھا اس کا جو انہوں نے شیئر کیا تھا، تو مولانا شیرانی نے کہا تھا کہ ہمارے دوست آ رہے ہیں، ہم نے دوست بلائے ہیں، انہوں نے خود تصدیق کی ہے اس بات کی کہ ہم نے اجلاس بلایا ہے مشاورتی دوستوں کا، ہمارے ہم خیال دوست آ رہے ہیں، اور وہ جب آئیں گے تو وہ ہم متفقہ ایک لائحہ عمل طے کریں گے۔ تو JUI میں تقسیم کے حوالے سے آج یہ ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے۔ مجھے کچھ دوستوں نے فون کر کے یہ پوچھا کہ مولانا کتنے ٹینس ہیں، کتنے پریشان ہوں گے۔ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ شاید مولانا سمجھ رہے ہیں، کچھ لوگ کہ شاید مولانا گڑی خدا بخش بھی اسی لیے نہیں گئے کیونکہ مولانا اپنی پارٹی کے کوئی بڑے کسی ٹینشن میں ہیں۔ میری JUI کے ساتھ، JUI کے لوگوں کے ساتھ رابطہ مسلسل ہو رہا ہے، کوئی ٹینشن میں نہیں ہے۔ یہ اس طرح کے معاملات ہوتے رہتے ہیں، جس طرح میں نے پہلے بھی بتایا ہے کہ پیپلز پارٹی سے بھی لوگوں کو توڑا گیا تھا، ہم خیال گروپ جو پیٹریاٹ گروپ بنایا گیا تھا، شیرپاؤ گروپ بنایا گیا تھا، اس طرح کاف لیگ بھی بنائی گئی تھی، مسلم لیگ توڑی گئی ہے، JUI پہلے بھی ٹوٹی ہے، ضیاء الحق کے دور میں، MRD کے دور میں درخواستی گروپ بنا، اور پھر مولانا سمیع الحق جمعیت علماء اسلام سین بنا۔ تو یہ پارٹیوں میں بڑی پارٹیاں سمندر کی طرح ہوتی ہیں، اور ان میں سے گروپ نکلتے رہتے ہیں، اور گروپ نکلتے ہیں تو پارٹیوں کی صحت پر کوئی اتنا بڑا اثر نہیں پڑتا۔ یہ ایک گروپ بنے گا، کتنا بڑا گروپ بنے گا یہ آج کلیئر ہوگا۔ میں پہلے دعویٰ نہیں کر سکتا کہ کتنا بڑا ہوگا کتنا چھوٹا ہوگا، یہ آج جو اجلاس ہوگا اس میں نظر آئے گا، پتہ چل جائے گا۔ 20 بندے آتے ہیں، 100 بندے آتے ہیں، 1000 بندے آتے ہیں، یا 10,000 بندے آتے ہیں، 20,000، کتنا بڑا اجتماع ہوتا ہے، کیا ہوتا ہے، یہ آج کلیئر ہو جائے گا۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔